Balochistan is very much part of Pakistan and Balochis have all the patriotism that we can expect. ये जो burn हुए हैं flags, it is again a very good indicator. सिंधी हम, बलोच हम, पंजाबी हम, पठान हम, इस परचम के नीचे पाक फौज के जवान हम, तो क्या आप भी इन जवानों में शामिल हैं? Any kind of facilitation, रहने की जगह या whatever, अगर आप if you are convicted तो फिर आपकी भी खैर नहीं. Legals are illegals. इतनी ज़्यादा strong will, leadership qualities और at the same time Sipa Salar, you know, he's all in one. मैम अभी रिसेंटली इंटरनेट पे कुछ वीडियोस गर्दिश करी हैं, क्योंकि जैसे ही ऑपरेशन शाबान चल रहा है तो कामयाबियों के झंडे गाड़े जा रहे हैं, और वैसे भी इसके अंदर डीजी साहब ने भी रिसेंटली कुछ अलार्मिंग सिचुएशन उन्होंने बताई थी कि हम क्या करने जा रहे हैं, और आप अपने प्रीवियस प्रोग्राम में बताया भी कि इस बार हो सकता है टोटल वाइप हो. इसके साथ साथ हमें बलोच अवाम की तरफ से BLA के झंडे जलाते हुए भी दिखाई दे रहे हैं कि लोग अवाम इस पर सड़कों पर निकली और बलोच लिबरेशन आर्मी के झंडे जला रही है. व्हाट्स योर टेक ऑन दैट? टेक इज़ वेरी सिंपल. हमें पता है कि जितना मर्जी इस वक्त आपको पता है सोशल मीडिया के ऊपर जो है काफ़ी बयानात जो हैं वो बिल्ड किए जाते हैं, नैरेटिव, स्पेशली जो हमारे पड़ोसी मुल्क हैं उनकी तरफ से. द फैक्ट इज़ जिस पाकिस्तानियत को लोग क्वेश्चन करते हैं कि जी पाकिस्तान इज़ खुदा न खास्ता इधर नेशनलिज्म जो है वो इट्स लेस, और लोग जो हैं वो अपने उसके ऊपर प्रोविंशलिज्म के ऊपर जो है वो ज़्यादा आ चुके हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है. सो दिस इज़ नंबर वन अ क्लियर इंडिकेटर. बलोचिस्तान इज़ वेरी मच पार्ट ऑफ पाकिस्तान एंड बलोचीज हैव ऑल द पेट्रियटिज्म दैट वी कैन एक्सपेक्ट. ये जो बर्न हुए हैं फ्लैग्स, इट इज़ अगैन अ वेरी गुड इंडिकेटर. ये मैसेज आएगा आपके दुश्मनान को बेसिकली. सिंधी हम, बलोच हम, पंजाबी हम, पठान हम, इस परचम के नीचे पाक फौज के जवान हम, तो क्या आप भी इन जवानों में शामिल हैं? हम सब हैं, हम सब हैं. आप तो नौजवान होंगी ना? I don't know about that. Age is not the discussion. इमरान खान वाली खैर नौजवान तो नहीं. अब खैर मैम, इसके साथ साथ अफगानिस्तान जो हमारे अफगानी शहरी थे जिनको हमने पाला, उनको हमने 10 जुलाई तक का टाइम दिया था. बिल्कुल ऐसी है. The deadline is gone. And now we're expecting कि इनको उठा के तो illegals जो हैं उनके लिए नाकाबंदियां कर दी गई हुई हैं. अवाम खुद पार्टिसिपेट कर रही है इसके अंदर, उनको आइडेंटिफाई करने के अंदर. बिल्कुल ऐसी. और कहा गया है कि अगर किसी ने उनको रेंटल प्रॉपर्टी या किसी किस्म की कोई भी फैसिलिटेशन दी, तो जो ये यहाँ पे सुनने वालों के लिए इंपॉर्टेंट है, एनी काइंड ऑफ फैसिलिटेशन, रहने की जगह या व्हाटएवर, अगर आप इफ़ यू आर कन्विक्टेड तो फिर आपकी भी खैर नहीं. लेकिन मैम प्रॉब्लम ऐसी क्या है कि इन लोगों को ये अगर पाकिस्तान में रहेंगे तो क्या कर रही है? Illegals are illegals. Have you not seen अभी लेटली क्या सिचुएशन है कराची के अंदर? वी सॉ इट. ठीक हो गया. डू यू थिंक दैट अफगानीज कैन बी अलाउड टू स्टे हियर? नंबर वन तो आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट एवरी वन हियर, आई एम टॉकिंग अबाउट दोस्त जिनकी वजह से हमें डैमेजेस जो है उनकी वी हैव टू पे द प्राइस फॉर दैट. इलीगल्स नीड टू बी थ्रोन आउट. ये पाकिस्तान का हक है. और मैम जब एक तरफ अफगानिस्तान इंडिया के साथ एक दोस्ती मोहब्बत, इवन कि आपने नाम लिया था डीएनए इस मैच हो चुके हैं. डीएनए मैच हो चुके हैं. ये उनके कौन से, सॉरी मेरे जिनसे नाम उनका स्किप हो गया, ज़रात के वजीर ज़रात जो थे, उन्होंने कहा कि इंडिया और हमारा, मौलवी अताउल्लाह, कि इंडिया और हमारा डीएनए सेम है. मतलब बेगैरती की स्टेटमेंट मुझे तो लगी है. खैर एनीवेज होगा उनका कोई आपस में रिलेशन. बिल्कुल ठीक है. तो मैम क्या होता नज़र आ रहा है कि ऑपरेशन शाबान कब तक ख़त्म हो जाएगा, और इसके जो फाइनल डॉट्स होंगे वो किस चीज़ का कनेक्ट किए जाएंगे? टोटल वाइप होगा या टाइम लेगा, ये महीना चलेगा? आपको क्या लग रहा है? द पॉइंट इज़ कि जो अफगानी भाई हैं, हमारे भाई बहन हैं, द पीपल, द रेजिडेंट्स तंग आ चुके हैं वो अफगान तालिबान की इस रजीम से. द रजीम डज नॉट रिप्रेजेंट द पीपल. और ये सुनने में आ रहा है, सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रही हैं ऐसी वीडियोस जिसके अंदर फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब को पैगामात दिए जा रहे हैं कि कम टू आवर रेस्क्यू फ्रॉम अफगानिस्तान पब्लिक, फ्रॉम द पीपल ऑफ अफगानिस्तान. जो अफगानिस्तान है वो एक इलेजिटिमेट हुकूमत की वो मलकियत नहीं है. सो इट इज़ द पीपल ऑफ अफगानिस्तान हु आर रिक्वेस्टिंग द फील्ड मार्शल के कम टू आवर रेस्क्यू. मुझे लगता है दिस टाइम ये वाला जो ऑपरेशन है इट शुड बी एंड वुड बी कंक्लूसिव. इनको वाइप आउट करना पड़ेगा. अच्छा, जहाँ तक फील्ड मार्शल की बात हुई है तो मेरे ख्याल से थोड़ा सा डिस्कस कर ही लेते हैं इनको. जब भी जंग लगती है, जब भी उनके टेन्योर में जंग लगी, तो हमने उनको टैंक पे खड़ा पा पाया, या हमें पता चला कि आज वो उस बॉर्डर के ऊपर खड़े हुए हैं जहाँ पर क्या बोलते हैं, जो बॉर्डर के ऊपर जिस टाइम पे बहुत ज़्यादा
فائرنگ ہو رہی ہو, جو ہیٹڈ اسپیس ہوتا ہے سب کا, تو وہاں پر کھڑے ہوتے ہیں. پھر ناقدین بھی ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ نروز آف اسٹیل ہیں ان کی. کیا وجہ؟ He is a strong man. Personally, he's my favorite and I always say it. میں نے اتنا strong, nerved اور اتنا effective ابھی تک کوئی لیڈر نہ پڑھا نہ دیکھا. لیڈر اور فائٹر؟ Well, I take him as a leader. After قائد اعظم, this statement might not, کئی لوگوں کو شاید نہ پسند آئے, کچھ خاص ایک طبقہ ہے, but I think after قائد اعظم اتنی زیادہ strong will, leadership qualities اور at the same time سپہ سالار, he's all in one. I see him as a leader. آپ کو کیا لگ رہا ہے افغانستان, اور خاص کر کے بھی پریس کانفرنس جو ہوئی تھی جس میں چودھری صاحب نے بتایا تھا کہ انڈیا اور افغانستان کا جو کٹ جو ہو رہا ہے, اب انہوں نے ڈی این اے والی بات بھی آ گئی وہاں پر, تو انہوں نے کہا کہ ہمارے جو منصوبے ہیں ان کو ناکام بنانے کے لیے سی پیک کا ذکر کیا, اس کے اندر بالکل ایسے ہی آئیڈینٹیفائی کیا گیا کہ سی پیک کے خلاف ہی آ کے کھڑے ہو رہے ہیں. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ پاکستان اس آپریشن کو ایکسٹینڈ بھی کر سکتا ہے تھوڑا سا ٹورڈز؟ کرنا چاہیے. دا پوائنٹ از کہ بھائی کب تک برداشت کریں گے نا, کافی کر لیا برداشت. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک کامیڈین ہے گورو آریہ, تو انہوں نے ایک بہت اچھی اسٹیٹمنٹ بھی دی ہے کہ لارنس بشنوئی جو کہ انڈیا کے گینگسٹر ہے وہ ہمارا ایسٹ ہے. ان کا ایسٹ واقعی میں وہ ہیں, ان کے ایسٹ ایسے ہی ہوتے ہیں, مگر ایسٹس آپ کو پتہ روگ بھی ہو جاتے ہیں. لیکن کیا وجہ ہے کہ اب یہ ایسے لوگوں کو کلیم کرنے لگ گئے ہیں اپنا ایسٹ؟ کیونکہ ایک ٹائم کے اوپر مجھے لگتا تھا کہ وہ تھوڑے سے ذرا پڑھے لکھے اور ایک سمجھدار انسان ہے, لیکن وہ پھر انہوں نے لاہور کی بندرگاہ پر بھی حملہ کروایا بیان المرصوص کے اوپر. آپ زخمی ہوئی ہوں گی ڈیفینیٹلی, کیونکہ لاہور کی بندرگاہ کے ساتھ ہی آپ کا گھر ہے, تو آپ کی تو ونڈو سے میرے خیال سے ساحل نظر آتا ہوگا وہاں پر. تو وہاں پر جب انڈین نیول شپس آئے تھے تو کیسے آپ نے ان کو کیا کہا کہ چلے جاؤ, ہٹ جاؤ, بھاگ جاؤ؟ سامنے کھڑے تھے, کیا کہا آپ نے؟ پانی والی گنیں لے کے یوں کا انہیں کیا کہا آپ نے؟ بس یہی کچھ کہا تھا. تو پھر ہی وہ ٹلے ہوں گے. وہ ہاں بالکل ایسے ہے, لیکن ان کو عیش اور ہر کرنے والے یہاں موجود ہیں. لیکن میں پانی کی بات آئی تو پانی سے بہت زیادہ خطرات ہے کہ انڈیا کے اندر بھی فلڈ آ گیا ہے. وہاں کی اوپریسڈ عوام, 80 کروڑ اوپریسڈ عوام مودی کے آئیڈیالوجی کے نیچے دبی ہوئی ہے. مجھے انڈینس کے ساتھ بہت ہمدردی ہے. I feel sorry for them. For the public. For the public. جی ہمارے بھی دل دھڑکتے ہیں ان کے ساتھ. کیا قصور ہے؟ they're paying the price of one particular entity. ایک بندے کی وجہ سے بیچاروں کا حشر دیکھیے, اور اتنی پیاری عوام ہے ان کی. They're great people. افسوس ہوتا ہے, لیکن وہی بات آتی ہے نا, ایونچولی ان کا ڈیسیژن ہے, فیصلہ انہوں نے ہی کرنا ہے. شاید یہ جو ان کی کاکروچ جنتا پارٹی ہے یہی اتنی اسٹرانگ ہو جائے آلریڈی, بیکاز اٹ از میکنگ ویوز. یو نیور نو, شاید ان کی پرابلمز اب مودی صاحب کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ فریحہ جو موسٹ امپورٹنٹ خبر یہ ہے کہ جس سے میں تھوڑا سا ڈرا کہ پانی کا, ایک تو پانی بہت زیادہ رہا ہے جی, جو فلڈز آئے ہیں, فلڈز ابھی آنے بھی ہے. انڈیا میں جو فلڈ آئے ہیں ہماچل پردیش اور کشمیر کے علاقے میں, ساتھ ہی انڈیا نے کیا کیا کہ انہوں نے جو وہ تھے اسپل اوور ڈیمز ہیں چناب والے کھول دیے ہیں. سو ناؤ دیٹ ول بی افیکٹنگ آر پنجاب, دیئر پنجاب, اور اس کے اندر سین کیا ہوگا کہ وی آر ایکسپیکٹنگ فلڈز, اور پنجاب حکومت کو بھی وارننگ آ چکی ہے. اچھا نہیں, پاکستان کی تو میں اس کے اوپر بھی آتا ہوں آپ سے. پاکستان میں تو سننے میں آ رہا ہے کہ پریونٹیو میئرز اس بار بہت ہی زیادہ ڈرون سرویلنس وغیرہ پہلے شروع کر دیا, اور پنجاب نو ڈاؤٹ مریم نواز شی از ڈوئنگ اے گریٹ جاب. اب میرے سوچنے والی بات ہے کہ ابھی میں دیکھ رہا تھا, کچھ پڑھ رہا تھا کہ مریم نواز نے پریونٹیو میئرز لینا شروع کیے جس میں اے آئی کا یوز ہو رہا ہے, اے آئی ڈرون انڈیکیٹرز ہیں, کوئی بات نہیں, تھرمل انرجی کا یوز کیا جا رہا ہے شروع سے ہی, بالکل, کہ کیسے ہم نے ان فلڈ سے بچنا, کیونکہ پوری دنیا گلوبل وارمنگ کی ایک شکار ہے. جس طرح جی بی کے اندر ضرورت سے زیادہ گرمی پڑی, آئی تھنک اتنی گرمی وہاں پر کبھی بھی نہیں پڑی. جی بی کے اندر ٹھنڈا علاقہ ہے وہاں پر پڑی. دوسرے صوبوں کا کیا قصور ہے, کے پی کے کی عوام کا کیا قصور ہے, کیوں ضروری ہے کہ وہاں پر بھی ایک مریم نواز دے دی جائے؟ I don't know about مریم نواز, انہیں دی جائے کہ نہیں. شی از ون اینٹی اینڈ شی از ڈوئنگ گریٹ جاب. مجھے یہ لگتا ہے کہ عاشق صاحب کو تھوڑا سا سہیل عاشق افریدی, جی آپ نے ان کا نام سکھایا ہے؟ نہیں, میں نے نہیں سکھایا, وہ اس شو کا ڈیکورم ہے, ان کا نام ہم بڑے سہیل عاشق افریدی. جی, وہ وائی عاشق؟ کیونکہ انہوں نے عشق عمران میں جان دینی تھی. دی تو نہیں,
चलें खैर, मुलाकात भी नहीं की उन्होंने. खैर ये हमारा आज का भी अभी हमारा आज का टॉपिक नहीं है. So now, जहाँ पे इंडिया ने फ्लड्स जो है वो डायरेक्ट अब पानी हमारी तरफ कर दिया है, या मैं आपको एक और बड़ी ही इंटरेस्टिंग शॉर्टली आई वुड टेक यू थ्रू दिस. इंडिया के जो प्राइम मिनिस्टर हैं मोदी साहब, बड़ी उनकी इंटरेस्टिंग जो है कुछ मूवमेंट्स देखी गई हैं. डांस मूव्स हैं क्या है उनके? डांस सपना मेरे ख्याल से हर एक के अंग अंग में पाया जाता है. इट्स पार्ट ऑफ देयर कल्चर. तो वैसे आई हैव नॉट सीन मोदी साहब डांस. आई वुड लाइक टू. सपना I don't know. So talking about Indian Prime Minister, इनको इंडोनेशिया में देखा गया, ऑस्ट्रेलिया में देखा गया और फिर न्यूजीलैंड में देखा गया, जहाँ हम बहुत कुछ हमारे बेवकूफ़ लोग हैं जो बड़े खुश हो रहे हैं कि जी इंडिया चुप हो गया है, ये है वो. इंडिया इज़ प्लेइंग वेरी स्मार्ट एट द मोमेंट. हाउ डू आई से इट? इफ़ यू सी, ये जो 3 उन्होंने मूवमेंट्स अपनी की हैं, इनको आप डिप्लोमेटिक विजिट नहीं समझ सकते. इट इज़ वे मोर देन दैट. बेसिकली इफ़ यू कनेक्ट द डॉट्स, तो ये जियो पोलिटिकल स्ट्रैटेजी जो है वो आपको उनकी रिवील होगी. किस तरह से होगी? सबांग पोर्ट जो इंडोनेशिया का है, दे आर रिलाइंग ऑन दैट. गॉड फॉरबिड अगर ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद होता है तो उनके पास दूसरा रास्ता खुला है. इन द मीनवाइल ऑस्ट्रेलिया के साथ आई नीड टू ब्रिंग दिस ऑन रिकॉर्ड टू द पीपल हियर. यूरेनियम सप्लाई के जो एग्रीमेंट्स हैं वो इंडिया ने किए हैं किर्गिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के साथ. दे आर नाउ पुटिंग मोर एफर्ट इन द न्यूक्लियर पावर जनरेशन, और जो फॉसिल्स हैं उनकी तरफ उनकी लेस वो हो रही है डिपेंडेंस. इधर इंटरेस्टिंग बात ये है कि सिक्योर यूरेनियम कॉन्सेप्ट उनका जो चल रहा है, इसको बिल्कुल लोग ओवरलुक कर रहे हैं. सिक्योर द यूरेनियम, एक्सपैंड द न्यूक्लियर जनरेशन, reduce the long-term dependence on the imported fossil fuels because energy is future. So for people who are clapping कि जी इंडिया साइडलाइन हो गया, खुड्डे लाइन लग गया, ऐसा नहीं है. इंडिया इज डूइंग इट्स वर्क एंड पाकिस्तान नीड्स टू वॉच ऑन दैट. डेफिनेटली. इधर हम लोग क्या कर क्या रहे हैं हमारे पाकिस्तान? आपको क्या लगता है? हमारे ये खबर आपने ब्रेक की है, आपको लगता है कि जी? वैसे हाँ डेफिनेटली आपने ब्रेक तो कर दिया. चले आपने ब्रेक कर दिया, लेकिन मेरे हाँ नहीं आपने ब्रेक किया, और मेरे ख्याल से इसके ऊपर प्रिवेंटिव मेजर्स बहुत अरसे से लिए जा रहे होंगे. हम लोग सोने वाले नहीं है ना, हम लोग नहीं, लेकिन जो जागते हैं हमारे लिए, जो जाग रहे हैं वो इस वक्त अपने पासपोर्ट्स वगैरह है उनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा फोकस कर रहे हैं. उनके लिए हम ब्लू पासपोर्ट्स के ऊपर भी आ जाएंगे, लेकिन प्रोग्राम के इख्तिताम के ऊपर आ जाएंगे. लेकिन आपके लिए एक बहुत ही दिल दहला देने वाली खबर है. वो क्या? कि जहाँ फ्लड्स आ रहे हैं, आने का खदशा है, वहीं पर पंजाब का ज़मीनी पानी बहुत ही सतह कम हो रही है. बिल्कुल ऐसे ही है, पानी ज़ाया कर रहे हैं ना, और क्या. इसमें तो अवाम का भी तो रोल है ना. आपकी अवाम माशाल्लाह इतना गाड़ियां धो रहे हैं आप लोग, पानी ज़ाया कर रहे हैं, क्या करना चाहिए उनको? पे अवाम को अक्ल करनी चाहिए जो करते नहीं. अगर मेरे ख्याल से मरीम नवाज की नज़र पड़ गई, ये जो कार वॉशर्स हैं खास करके, और ये जो गाड़ियां धोते हैं गेटों के बाहर पानी लगा रहे हैं, उस पानी को ज़ाया कर. के अंदर तो इसका बहुत बुरी तरह से जुर्माना किया जाता है अगर आपने बाहर खड़े होकर गाड़ी धो दी. कुछ इलाकों के अंदर ऐसे होता है. आप लाहौर को सारा पाकिस्तान तो ना कंसिडर करें ना, या पंजाब तो कंसिडर ना करें ना. हाँ जी. तो पूरे पंजाब के अंदर सतह वाटर गेटिंग डाउन, तो इसको मेरे ख्याल से प्रिवेंटिव में रहना होगा. और डेफिनेटली मरीम नवाज साहबा डेफिनेटली इसके ऊपर कुछ ना कुछ मेरे ख्याल से प्लान कर रही होंगी. एब्सोल्युटली. अब आते हैं ग्लोबल वार्मिंग की तरफ. ठीक है, तो इट्स नॉट जस्ट पाकिस्तान विच इज़ सफरिंग, एवरी द एंटायर ग्लोब इज़ अफेक्टेड. अगर हम यूरोप की तरफ देखें तो इन्होंने वेस्टर्न यूरोप ने हॉटेस्ट जून एवर 2026 में उन्होंने देखा है. थोड़े से स्टेटिस्टिक्स आपको दे देती हूँ कि जी 2 times ग्लोबल एवरेज जो है वो यहाँ पर यूरोप में ग्लोबल वार्मिंग की ज़्यादा थी. जर्मनी ने विटनेस की हैं 5720 डेथ्स, और एक्सपेक्टेशन जो है वो है 5600 डेथ्स. ग्लेशियर्स भी मेल्ट हो रहे होंगे डेफिनेटली जब इतनी. एब्सोल्युटली. अब इसके लिए भी सोचना पड़ेगा कि ग्लोबल वार्मिंग इज़ अ वेरी सीरियस इशू, लेकिन उस तरफ सोचेगा कौन, ये मुझे नहीं पता. बिलावल भुट्टो ने आई थिंक 2-3 साल पहले ये बात की थी कि 2027 was a disaster. 2027 will be a disaster? क्यों? Is he coming to power? In terms of flood. अच्छा, फिर उन्होंने कोई स्टेप्स लिए होंगे, आई एम श्योर, मेरी नॉलेज में नहीं है. जी, वो कन्वेंशनल मेथड वहाँ पर जो है कि अगर पानी आ जाएगा तो मोटर से निकाला जाएगा. ये मैं पढ़ रहा था, मोटर से निकाला जाएगा, जो मेरे ख्याल से आई थिंक गुस्सा करने वाली बात नहीं है. अगर कोई अच्छा काम कर रहा है तो उसे सीखना चाहिए. तो लेट्स वर्क टुगेदर. नहीं, मरीम नवाज से मेरे ख्याल से रब्ता करना चाहिए.
بیٹر. کیونکہ ایگزیکیوشن کے معاملے میں تو وہ اس معاملے میں بہت بہتر ہے. اور جہاں پہ اتنے ایشوز چل رہے ہیں وہاں پہ پھر آپ نے وہ دیکھا ہی ہے شفیع جان صاحب از اے ویری ریسپیکٹیبل بلو پاسپورٹ کے اوپر آپ آگے کیا کہہ رہی ہیں؟ ہمیں اور غربت محسوس ہو رہی ہے. ہمیں نہیں یہ بات ہوگی, ڈیٹائی بتانے لگی ان کی. بتائیں نا ذرا. جی پلیز آپ ہی بتائیں پھر ہمیں اوکے. کیا کیا انہوں نے کہا جی 57,000 جو ہے وہ بلو پاسپورٹس آلریڈی ہیں. یہ جواب دیا انہوں نے اس بات کا. جی شرم آنی چاہیے اگر آپ کے پاس نہیں, میرے پاس تو نہیں ہے. اچھا اس کے بعد آتے ہیں جی 1300 جو ہے وہ ریڈ پاسپورٹس ہیں. پھر انہیں اوڈیسٹی اور جسٹیفیکیشن کیا دی ہے, 1000 جو ہے اس میں سے صرف پارلیمنٹیرین. ہائے بیچارے, ویسے بعض ان کی ٹھیک ہے, 57,000 بنے ہوئے ہیں, 1000 اور بنا دیں. میرا نہیں ہے, مجھے ساڑھا ہے, مجھے بھی جانا بھی ہے پی لاؤنجز میں. وہ آپ نے کبھی نہیں, آپ کا بھی دل چاہتا ہے فری ٹول ٹیکس کے اوپر فری گھومیں؟ میرا بھی دل چاہتا ہے, کیوں نہیں, کہ ایئرپورٹس کے اوپر پی لاؤنج فری ہو جائیں. ہاں جرنلسٹ کے لیے بھی پھر ہونا چاہیے نا, وی ڈیزرو اٹ ایز ویل. کیوں ساری وہ فائدے نہیں کو جاننے. بالکل ٹھیک ہے, ایسے تو نہیں ہوتا. اگر ووٹ عوام نے دیا تو اس ووٹ ان کا میسج تو ہم نے پہنچایا نا. انٹرنیشنل ٹریول کرتے ہیں تو آپ کو کبھی غریب فیل نہیں ہوا؟ مجھے تو بہت ہوتا ہے. نیلے پاسپورٹ وہ آگے چلے جاتے ہیں, آپ ادھر لائن میں لگے رہتے ہیں. لیکن بنیال محسوس کے بعد آپ نے ٹریول کیا کبھی؟ ہاں میں تاجکستان گئی تھی. کیسا لگا؟ میں تو خیر آئی واز انوائٹڈ آن اے ڈفرنٹ اسکیل, تو مجھے تو بہت اچھا لگا. ہم غریبوں والی لائن میں لگ کے گئے تھے, ایسے ہرے پاسپورٹ کو دیکھ کے ایسے ایسے. ہاں ابھی کچھ دوست تھے میرے بتا رہے تھے وہ عراق گئے ہوئے ہیں, سوری ایران عراق گئے ہوئے ہیں. کہتے ہیں وہاں پر لوگ سڑک آصم منیر ایسے ایسے کر کے لوگ, یار اب چیف نے تو پھر ایسے. ایون ان تاجکستان یہ بھی میں نے ایک پوڈ کاسٹ میں کہہ تو دیا, اس کے بعد لوگ پھر پاگل ہو کے میرے پیچھے پڑ گئے. وین آئی واز ان تاجکستان تو سب یہ کہہ رہے تھے فری ہا فرام پاکستان, اور جیسے ہی پاکستان کا نام آتا تھا تو ساتھ ہی جنرل سید عاصم منیر, نیوکلیئر پاور جنرل سید عاصم. کیا بات ہے. اس کے ساتھ ہی ہم اس پروگرام کو اختتام کی جانب لے کے جاتے ہیں, اور ہم فیملی بلاگنگ رہ گئی ہے. فیملی بلاگنگ رہ گئی ہے جی, ہم اس پہ بھی بات کریں گے. بڑی خطرناک ویڈیوز چل رہی ہیں. ایک آنٹی کسی ایک, ہم ان کا نام نہیں لیں گے, دیکھیں بہت بڑے ویلاگر ہیں, گھریلو ماحول دکھا رہے ہیں, بچوں کو ایجوکیٹ کر رہے ہیں, کیمرہ لگا ہوا ہے, اور آنٹی آئی تھنک سانس سی ایسا کچھ چل رہا ہے, اور وہ امی کر رہی ہیں وہاں پر. کیا دکھا رہے ہیں آپ کیمرے کے اوپر؟ وہ ایک طلاق ہوئی ابھی میاں بیوی کے ٹک ٹاکر سے, اس کے بعد آج انہوں نے کہہ دیا ہم لوگ مذاق کر رہے تھے. دیکھیے اس کے اندر میں اگین میں آپ سے پوچھوں گا کہ اگر پی کا ایکٹ صحافیوں کے لیے رکھا ہے جی, تو سوشل میڈیا کو بھی تو روکیے نا. جو یہ والا کام ہو رہا ہے کہ اتنا وینمس کنٹینٹ چل رہا ہے, جو بچے ہمارے دیکھ کے ہماری جنریشنز برباد ہو رہی ہیں, ان کے بارے میں کیوں نہیں دیکھا جا رہا؟ The authorities need to take strict measures. And again, مجھے لگتا ہے کہ اگر وہ کہتے ہیں نا کرو پتر, there are people who are just talking, yapping, and then there are people جو actually doers ہوتے ہیں. I think مریم نواز شریف صاحبہ the CM مجھے اس پلیٹ فارم سے ان کو ریکویسٹ کرنی ہے کہ کائنڈلی سوشل میڈیا کو چیک کیجیے, اور ان لوگوں کو تھوڑا پنجاب کا تھوڑی کرنا ہے. ہم چاچو سے ریکویسٹ کرتے ہیں اپنے چاچو پلیز, یہ شہباز شریف ہمارے چاچو ہیں, اس پروگرام کے اندر ہمارے چاچو ہیں وہ. اچھا تو ہم چاچو سے ریکویسٹ کریں گے کہ چاچو پلیز کچھ پریونٹیو میئرز دیے جائیں. یہ سوشل میڈیا کے اوپر جو ایک فیملی ویلاگنگ کے نام پہ اس طرح کا کنٹینٹ آ رہا ہے, جو گھروں کے جو فیبرکس ہیں ان کو برباد کر رہا ہے. کہ طلاق ہو گئی, اسے 3 دفعہ دے دی, لیکن اب وہ مذاق کر رہے تھے, ہماری کلچرل ویلیوز کے خلاف ہے وہ. تو کائنڈلی اس کے اوپر تھوڑی سی نظر ثانی کریں. فریحہ اگر آپ اجازت دیں آڈینس سے, دل تو نہیں چاہ رہا ہوگا آڈینس کا آپ کو دیکھنے سے, ان کا دل چاہ رہا ہوگا آپ کو دیکھتے رہیں, آپ کی باتیں سنتے رہیں, آپ کے تجزیے سے مستفید ہوتے رہیں. تو اگر آپ چاہتی ہیں تو ہم اس پروگرام کو کنکلوڈ کرتے ہیں, اور اگلے پروگرام کے اندر دوبارہ آپ سے ملاقات کریں گے. اجازت دیتے ہیں, اللہ حافظ.